बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं डॉक्टर खालिद मुनीर फ़ारूकी रोशनी चैनल के ज़रिए अपनी एक तहरीर आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा हूँ। तो एक तहरीर जिसका उन्वान है अब हिजरत लाजिम है, आपके गोशे गुज़ार करता हूँ। साहिबों, दुनिया में सबसे तेज़ रफ्तार अमल वक्त का है। वक्त किस कदर तेज़ी से गुज़रता है आज तक कोई जान नहीं पाया। तो साहिबों, आज वक्त ने मुझे एक दोराहे पर खड़ा कर दिया है। एक रास्ता मुझे मेरे माजी की तरफ ले जाता है और दूसरा रास्ता मुस्तकबिल की जानिब। साथियों, माजी का मंज़र मुझे मेरे हरे भरे बचपन का अक्स दिखाता है, जब लाहौर शहर अभी नौजवान था। हर तरफ दालान, मैदान और जा बजा खेतों की बहार हुआ करती थी। शहर की फ़ज़ाओं में बेफ़िक्री अटकेलियाँ करती थी। मैदान लड़के बालों से आबाद थे। कहीं पिट्ठू गोल गरम खेला जाता था, कहीं बांदर किला और कहीं गुल्ली डंडा के मुकाबले हुआ करते, कहीं अखाड़े में पहलवान ज़ोर आज़माई करते, तो कहीं फुटबॉल और हॉकी के मैच लोगों को अपनी जानिब बुलाते। कहीं कबड्डी और कुश्तियाँ लड़ी जाती, तो कहीं आसमान रंगीन पतंगों से सज उठता। 8 से 2 बजे तक स्कूल और फिर स्कूल का काम तमाम करने के बाद फरागत और सुकून ही सुकून होता। मेरे बचपन में चवन्नी या अठन्नी से ज़्यादा जेब खर्च नहीं मिलता था। जेब में चवन्नी को रखकर हम गोया बेसल्तनत के बादशाह होते। हमारे दामन खुशियों से भरे रहते, गोया मोहब्बतों के दरिया थे कि बहते रहते, जिसमें कोई भी स्नान कर ले। मोहल्ले के बुजुर्ग सबके साझे हुआ करते थे। कोई किसी को भी सरजश कर सकता था, डांट सकता था, तलकीन कर सकता था। अभी दुपट्टे अपने मकाम पर थे और इज्जत की हिफाजत का हथियार समझे जाते थे। दुपट्टे की तकदीस गुलाफ काबा जैसी थी और इसको छूना गोया दुनिया की सबसे बड़ी बेअदबी समझी जाती थी और इसकी सज़ा खुदा की पनाह ऐसी लान तान होती और मुआशरती मुकातिया समझी जाती थी। मोहल्ले के सिर्फ एक घर में टेलीफोन हुआ करता, मगर लोगों के दिल एक दूसरे से जुड़े रहते। चंद घरों में 4 टांगों वाले रशियन टीवी हुआ करते थे। छतों पर बांस के साथ एंटीनास नस्ब हुआ करते। नशरियात 5 से 11 बजे तक। जब खबर का वाहिद ज़रिया अखबारात और 9 बजे का खबरनामा हुआ करता। जब ईद, बड़ी ईद पर नया सूट पहनने को मिलता। नई जूती कभी मिलती, कभी नहीं, मगर खुशियों के अंबार थे कि उनमें कोई कमी ही ना आती। माँ बाप की गोद जन्नत के बागों से बढ़कर मालूम होती। माँ के हाथ का खाना मनोसलवा पर भारी पड़ता। अभी साहिबो सफर में तेजी नहीं आई थी। टांगे और बस ही
سواری کا ذریعہ تھے، مگر اس کا لطف بھی بے بہا تھا۔ ریسٹورنٹس ابھی وجود میں نہیں آئے تھے اور باہر کا کھانا معیوب اور بیماری کی علامت سمجھا جاتا تھا۔ پھر اچانک وقت کے گھوڑے کو نہ جانے کس نے مہمیز کر دیا، تیز کر دیا، اور ایک بگ بینگ ہوا اور میڈیا آزاد ہو گیا۔ میڈیا کیا آزاد ہوا، ہمارا تمام معاشرتی نظام قید ہو گیا، ذرائع سفر تیز ہو گئے، حرکت بڑھ گئی۔ کوکو کولا کی بوتل کو کسی نے بے تحاشا ہلا کر اچانک جیسے کھول دیا ہو، جدیدیت کا ابل پڑا، میرے شہر کی فضا زہر آلود ہو گئی۔ شہر کو عمارتوں کا چیچک نکل آیا، میدان، کھیت کھلیان سب فنا ہوئے۔ راوی بھی ہم سے روٹھ گیا اور اس نے اپنا منہ موڑ لیا، اور پھر ایک اور بگ بینگ ہوتا ہے اور انٹرنیٹ اور موبائل نے ہماری رہی صحیح ریت اور روایت کا جنازہ نکال دیا۔ اخلاقی، دینی، معاشرتی قدروں کا کام تمام ہوا۔ اخلاقی، دینی اور معاشرتی قدریں بچوں کے ہاتھ کا کھلونا بن گئیں۔ جدیدیت اور علمیت کے نام پر ایسا کلچر وجود میں آ گیا جس نے تمام کے تمام آدرشوں کو بہا ڈالا۔ سب کچھ اجڑ گیا، چمن ویران ہو کے رہ گیا۔ بچوں سے ان کا بچپن اور نوجوانوں سے ان کی جوانی چھن گئی اور ہاتھ میں آیا موبائل۔ اب میں بھی اپنے بچوں کی طرح موبائل پر نظریں جمائے مستقبل کی راہ پر گامزن ہوں۔ نگاہ موبائل پر ہے اور سفر تیز رفتار کہ اچانک دو واقعات نے میری روح پر ایسے کوڑے برسائے کہ میرے ہاتھ سے میرا موبائل گر گیا اور ماضی میں سنی ہوئی باتیں کان میں گونجنے لگیں۔ بڑے بزرگ کہا کرتے تھے کہ جب کسی پر ظلم ہوتا ہے تو لال آندھیاں اٹھا کرتی ہیں، عذاب آتے ہیں، پرندے اپنا گھونسلہ چھوڑ دیتے ہیں، پشو مویشی ڈھور ڈنگر اپنا علاقہ بدل لیتے ہیں، کہ ظالم جب ظلم کرتا ہے، اور ظلم بھی کیسا۔ فیصل آباد میں ہوا کی دو بیٹیوں کی عزت کو تار تار کر دیا گیا، سرے بازار میں رسوا کر دیا گیا۔ سرگودا میں ایک عورت کو کرایہ نہ ہونے پر زندہ جلا دیا گیا، اور ایسے کئی اور سانحات۔ اس کے بعد مجھے اپنے انسان ہونے پر شرمندگی ہے، اس کے بعد مجھے اپنے وجود سے گھن آتی ہے، اور اس کے بعد اب ہجرت لازم ہے۔